मरतबा फिर आपको अनवार रमज़ान की इस खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन में K21 न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से आपकी मेज़बान रदा सैफी खुशामदीद कह रही हूँ। मुफ्ती मोहम्मद जाहिद असलम रिजवी साहब से बात कर रही थी और जैसे कि हम उनसे गुफ्तगू कर रहे थे और इस पर मैंने उनसे सवाल भी ज़्यादातर के इस मामले पर रोशनी डालें ख़ास तौर पे। और बहुत अच्छी बात मसूदी साहब बता रहे थे कि जी ऑल्टरनेट्स पे भी जा सकते हैं, और हम ब्रेक में भी यही बात कर रहे थे कि जब गए कि हाँ ऑल्टरनेट क्या क्या हो सकता है चीनी का, और बैठे बैठाए मुझे याद आने लग गया कि जी मिश्री भी है, शहद भी है, तो गुड़ भी है, तो फिर क्यों हमारे मुल्क में जो है वो चीनी की इतनी ज़्यादा ज़ख़ीरंदोज़ी और होर्डिंग और कीमतें बढ़ जाने का मामला हुआ। मैं मुफ्ती मोहम्मद जाहिद असलम रिजवी साहब की तरफ बढ़ूंगी। मुफ्ती साहब आप क्या कहते हैं इस हवाले से? जी बिल्कुल, मैं इस हवाले से ये कहूँगा कि अगर हम इसका तोड़ निकालें तो बहुत बेहतर रहेगा। हाँ। कि जब लोग ज़ख़ीरंदोज़ी करते हैं, ज़ख़ीरंदोज़ी करने वालों को भी मालूम है कि हम ज़ख़ीरंदोज़ी करेंगे और ये आवाम ने तो रहना नहीं है, सब्र तो है नहीं। और हकीकत भी इसी चीज़ में है कि जो चीज़ महंगी हो जाती है, ज़रा शॉर्ट हो जाती है, तो लोग भी उसी की तरफ कूद के जाते हैं। हालांकि इसके मद्दे मुकाबले और चीज़ें बहुत सारी होती हैं। तो हमें यहाँ पर हर शहरी को इनफरादी तौर पर किरदार अदा करना होगा। वो यही होगा कि जिस चीज़ को आप देखें कि ज़रा महंगी कर रहे हैं या ज़ख़ीरंदोज़ी कर रहे हैं, उस चीज़ से आप ज़रा रुख मोड़ लें, दूसरी चीज़ की तरफ चले जाएं तो ज़्यादा बेहतर रह जाएगा। और जहाँ तक ये ज़ख़ीरंदोज़ी की बात है, तो ज़ख़ीरंदोज़ी का फ़ायदा कोई भी नहीं है मेरे लिहाज से, इस्लाम के लिहाज से, कुरानी नुक्ते नज़र से। ज़ख़ीरंदोज़ी करना जब है हराम काम, तो ज़ख़ीरंदोज़ी करना या कोई हराम जानवर खाना, फिर इसमें कोई फ़र्क तो नहीं रहा। ठीक है ना। जब एक चीज़ हलाल ही नहीं है, एक चीज़ इस्लाम में है ही नहीं, एक चीज़ कुरान में उसकी बड़ी वईदें आई हैं, तो फिर लोग ताजिर हजरात या दूसरे तीसरे लोग अगर ये चीज़ें जमा करके ज़ख़ीरा करके रख लें तो आखिर फ़ायदा ही क्या है? हराम चीज़ तो जब आपके पास 10 रुपये हराम के आएंगे तो 10,000 आपके ले जाएंगे हलाल वाले भी, और अगर 100 रुपये उसमें हराम के आते हैं तो आपकी ज़िंदगी तबाह कर देंगे वो, और वो हराम जो है आपके ज़ाहिर बातन को तबाह कर देगा। और यही दर्स हमें सहाबा इकराम से मिलता है, मेरे नबी से मिलता है। इब्न माजा शरीफ, निसाई शरीफ, तिरमिज़ी शरीफ के हदीस पाक है कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम बाहर तशरीफ ले गए। आपने एक ताजर को देखा कि उसके पास जो है ना खजाने का बड़ा गल्ला ढेर लगा हुआ है। मेरे आका ने वहां जाके चेक किया, हुजूर ने हाथ लगाया तो वो जरा गीला महसूस हो रहा था। हुजूर ने फरमाया कि भाई ये गीला क्यों है? तो अर्ज करने लगे कि हुजूर ये बारिश हुई थी, बारिश की वजह से है। मेरे आका ने फरमाया अगर बारिश हुई थी तो फिर तुमने इसको हटाया क्यों नहीं? और अगर इसी हालत में तुमने उसको भेज दिया तो सुन लो कि मन गश्शा फलैसा मिन्ना। और फिर मुस्तफ़ा की यही फैसला है कि अगर तुमने इसी कंडीशन में किसी चीज़ को बेच दिया, मिलावट करके, ऊपर से गीला है, नीचे से कोई और मामला है, दिखने में कुछ और है, बिकने में कुछ और है, तो हुज़ूर ने फरमाया इसकी सबसे बड़ी सज़ा यह है कि फिर याद रखना कि मुस्तफ़ा का तुमसे कोई ताल्लुक़ नहीं होगा। और जो मिलावट करे, जो धोखा दे, जो ज़ख़ीरंदोज़ी करे, जो मनाब तोल में कमी करे, जो किसी भी तरह से मुतलक बात है मुसलमान को धोखा देता है, तो उसके बारे में हुज़ूर ने फरमाया वो हम ऐसे नहीं है। और हम बड़े मुसलमान होने के दावेदार करते हैं। इस्लाम नमाज रोज़े के अंदर नहीं रखा। इस्लाम के लिए तो हुज़ूर ने फरमाया कि मन सलिमल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, मुसलमान तो होता ही वो है कि जिसके हाथ, जुबान से, किरदार से, बातों से, अफ़आल से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। हम तो उस इस्लाम की बात करते हैं कि जिस इस्लाम के अंदर अगर कोई बंदा बिल्ली को प्यासा रखता है तो हुज़ूर फरमाते हैं वो जहन्नम में जाएगा। हम तो उस इस्लाम के पैरोकार हैं कि जिस इस्लाम के अंदर अगर कोई बंदा एक जानवर को पानी पिला दे, कोई खतून जानवर को पानी पिला दे तो वो जन्नत में चली जाए। हम तो उस इस्लाम की बात करते हैं कि जिस इस्लाम के अंदर मेरे आका ने फरमाया कि अफजल बात यह है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। और हम उस इस्लाम की बात करते हैं जिसका अदना सा अमल यह है कि अदनाहा अमाततुल अज़ा अनित तरीक़ी, कि अदना सा अमल यह है कि जिसने रास्ते पे चलते हुए देखा कि कोई अजियत वाली चीज़ रखी है और उसके दिल में ये ख्याल है कि नहीं यार ये चीज़ अगर रखी हुई है तो मेरे नबी का कलमा पढ़ने वाला मुसलमान भाई यहाँ से गुजरेगा तो उसको तकलीफ होगी। हुज़ूर ने फरमाया कम अज कम अदना काम यही है कि रास्ते से अजियत वाली चीज़ हटाना। और फरमाया कि अदना काम का जो सवाब अल्लाह ने रखा है, फरमाया कि जो मुसलमान का ख्याल रखते हुए रास्ते से पत्थर हटा दे, कांटा हटा दे, अजियत वाली चीज हटा दे, तो फरमाया मेरा अल्लाह उसके बदले में भी बंदे को जन्नत अता फरमाएगा। और देखे ना मुफ्ती साहब, ये छोटी छोटी सी बातें, ये बिल्कुल मामूली सी बातें, चंद लम्हात में मतलब आप एक बड़ी नेकी कमा सकते हैं। यानी कि पत्थर आप हटा रहे हैं, किसी जानवर को दूध पिला रहे हैं, किसी जानवर को पानी पिला दिया आपने, तो ये इतनी सी बातों पे आपको रब ताला आपके सारे गुनाह माफ़ कर सकता है। क्या पता वो आपको जन्नत में दाखिल होने की नवीद सुना दे, कुछ भी नहीं पता। तो आप इतनी सी चीज़ों के लिए भी जो है ना, हमारे मज़हब में इतना प्यारा मज़हब है, मैं बार बार कहती हूँ हमारा मज़हब बहुत प्यारा है। दीन इस्लाम बहुत ही आसान मज़हब है और सबसे प्यारा मज़हब इसलिए कि इसमें छोटी छोटी ज़िंदगी गुजारने की जो चीज़ें हैं ना, कि किस तरह गुजारनी है,
हुकूकुल इबाद क्या है, हुकूक अल्लाह क्या है, इबादतें किस तरह करनी है, लोगों के साथ किस तरह से आपने अपने ज़िंदगी में, माशरे में चीज़ों को, अपने ताल्लुकात को और जो मामलात हैं उनको कैसे लेके चलना है, ये सारी चीज़ें हमारे मजहब ने बता दी हैं, जो कि बहुत ही खूबसूरत अंदाज में बयान करते हैं। अच्छा, हम चलेंगे जी, चूँकि हमारे पास जैसे कि आपको पता है कि नात ख़्वां हजरात भी मौजूद हैं और यहाँ पे बैठे हुए सैफुल्लाह जी, तो मैं चाहूँगी सैफुल्लाह से कि वो बारगाह रिसालत में हदिया नात पेश करने की सादत हासिल करें। हश्र में जब उनको सजदे से उठाया जाएगा, हश्र में जब उनको सजदे से उठाया जाएगा, हम गुनाहगारों की बिगड़ी को बनाया जाएगा। बहुत खूबसूरत शेर। जब सवारी सैयदा जब सवारी सैयदा ज़हरा की आई हश्र में, तो हुक्म दे के सब की नजरों को झुकाया जाएगा, हम गुनाहगारों की बिगड़ी जब कहा सरकार ने, जब कहा सरकार ने मेरे यार से आठ दरवाज़ों से जन्नत में बुलाया हश्र की गायत हश्र की
کلام پیش کر رہے تھے سیف اللہ، اور بہت ہی خوبصورت انداز اور پیاری آواز جس کے اندر وہ پیش کر رہے تھے یہ نعتیہ کلام. اور بے شک ہمارے دلوں پہ، زبان پر، دماغ میں یہی دعا ہوتی ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہمیں جب بھی ہم حشر میں جائیں، اٹھائے جائیں تو دیدار ہو، اور ان کے صدقے سے ہی تمام تر معاملات ہیں جو کہ چل رہے ہیں. جیسے کہ بار بار ہم کہتے ہیں یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، یہ بات اب تک بنی ہوئی ہے. میں مسعودی صاحب کی طرف بھی آؤں، اور مسعودی صاحب جیسے کہ بات ہو رہی تھی اور مفتی محمد زاہد حسن رضوی صاحب بھی کہہ رہے تھے اور آپ نے بھی بتایا، تو یہ جو ذخیرہ اندوزی کا معاملہ جس کے اوپر آج ہم بات کر رہے ہیں، خاص طور پر ہورڈنگ کا معاملہ، میں بار بار اس وقت کے عصر حاضر کی ٹرمینالوجی بھی یوز کرتی ہوں تاکہ لوگوں کو اندازہ بھی ہو جائے کہ ہم کس پہ بات کر رہے ہیں. اور ایک چیز بڑی جو ہم دیکھتے ہیں آج کل کہ لوگ، ایک تھوڑا سا تاثر یہ بھی ہو گیا ہے کہ لوگ اگر غلط کام کر بھی رہے ہوتے ہیں تو اس کو غلط نہیں مان رہے ہوتے یا نہیں کہہ رہے ہوتے، وہ اس کے اندر کوئی نہ کوئی اپنے ایسے جو ریزنز ہیں وہ پیش کر دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے اگر ہم مال پیسے بڑھا کر بیچ رہے ہیں یا کوئی اس طرح کر رہے ہیں تو ہمارا نقصان بھی تو ہو رہا ہے، اور کام نہیں ہے، کاروبار نہیں ہے، اس طرح کے ریزنز پیش کر کے بھی اس طرح کی بات کرنا کیا یہ جائز ہے؟ عذر گناہ بدتر از گناہ. گناہ کی تعویل کرنا، غلط کام کو صحیح ثابت کرنا، یہ اس فعل سے زیادہ برا ہے. یعنی فعل تو اپنی جگہ کبھی ہوتا ہی ہوتا ہے، لیکن جب اس کی تعویل شروع ہو جائے، جس کے جواز کا پہلو معاشرے میں کریٹ کر دیا جائے، یہ زیادہ خطرناک ہے. کیونکہ جب آپ جواز کا پہلو تلاش کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے ایک تو فعل کو غلط کیا اور غلط فعل کو آپ صحیح ثابت کرنے جا رہے ہیں. یعنی لوگوں کو کنفیوز کر رہے ہیں، لوگوں کو آپ گمراہ کر رہے ہیں. یہ گمراہ کرنے کا گناہ اس سے کئی گنا زیادہ ہے کہ جو آپ خود گمراہی میں نفس کے حوالے سے، یعنی فی نفس سے اگر آپ گمراہ ہیں، ایک مرحلہ، اور پورے معاشرے کو گمراہ کرنا یہ دوسرا مرحلہ ہے. یہ بہت خطرناک گناہ ہوتا ہے جو دوسروں کو گمراہ کرنے کے حوالے سے ہوتا ہے. اور شیطان کے حوالے سے دیکھیے ایک بات اچھی ہے، یاد رکھنی چاہیے. کسی نے بہت اچھی بات کی کہ شیطان کس طریقے سے ورگلاتا ہے. اچھا، شیطان ویسے تو بند ہے رمضان میں، لیکن اب بڑے بڑے شیطان، پہلے تو مسجد میں صرف اللہ والے آتے تھے، آج کل رمضان میں سب آ رہے ہیں. میں اور تو کچھ نہیں کہوں گا، لیکن یقیناً اللہ کا ڈر ہے. اللہ کا ڈر ہے، جو بھی آئے اور آ کے ہدایت، کچھ نہ کچھ ہدایت اس کو ضرور ملے گی، جتنی بھی، تو آنے سے نہ روکا جائے. خدا را کہ یہ ڈر ہے ہی اسی لیے کہ گناہگاروں کو پاکیزہ بنایا جائے، برائی کو چھڑوا کے اچھائی کی طرف لایا جائے، غلطی کی اصلاح کی جائے. یہ تو مسجد رمضان، یہ خدا کو ہماری عبادت نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے، وہ انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے ہی ہمیں عبادت کی طرف مشغول کرتا ہے. شیطان کارنامہ کیسے کرتا ہے؟ کسی نے کہا کہ آئیے دکھاتے ہیں شیطان کارنامہ کیسے کرتا ہے. شیطان کارنامہ ایسے کرتا ہے کہ انہوں نے کہا دیکھیں، صرف وہ گئے ایک مٹھائی کی دکان پہ، اور مٹھائی کی دکان سے انہوں نے ذرا سا شہد کو انگلی پہ لیا، اور جہاں مالک بیٹھا تو اس کے پیچھے دیوار پہ ہلکا سا شہد لگا دیا. جب اس نے شہد لگا دیا تو اس کے بعد اس کے اوپر مکھیاں آگے بیٹھنے لگ گئیں. مکھیوں نے آگے بیٹھنا شروع کیا تو ساتھ میں چھپکلی بھی جو تھی وہ آنے لگی مکھیوں کو کھانے کے لیے. جب چھپکلی مکھیوں کو کھانے کے لیے آئی تو نیچے بیٹھی ہوئی بلی صاحبہ جو تھی، انہوں نے کہا آج تو بہترین شکار، تازی تازی چھپکلی ہاتھ آ رہی ہے. اس نے اس پہ جھپٹا مارا. ادھر ایک گراہک صاحب آئے ہوئے تھے، وہ اپنے بلڈاگ کو بھی ساتھ میں لائے ہوئے تھے. تو بلی کا شکار بلڈاگ کو نظر آیا تو اس نے اس کے اوپر جھپٹا مارا. اچھا، جب اس کی مالک کی بلی کے اوپر حملہ ہو جائے تو پھر تو اس کو جلا لانے ہی چاہیے. مالک نے ریوالور نکالی اور کتے کو مار دیا. وہ کتے کو مارا تو خیر وہ دونوں میں، دو مسلمانوں میں جھگڑا ہو گیا. تو یہ تعویلات جس کی طرف آپ نے کہا نا کہ عذر پیش کرنا، غلط چیز کا عذر پیش کرنا. دیکھیے، آپ خدا نخواستہ آپ سے نماز نہیں پڑھ رہے، یہ ایک برائی ہے، اور نماز کی اہمیت کو گھٹانا یہ بہت بڑا گناہ ہے. آپ کوئی اور گناہ کا فعل کر رہے ہیں، اگر وہ کر رہے ہیں تو چھپ کے کرا جائے.
پہلی بات تو یہ ہے اگر کرنا ہی انسان کی عادتاً بچ جائے، لیکن سب سے اچھی عادت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما چکے ہیں کہ جب ایک ایسا شخص آیا کہ اصلاح کی بات زیادہ ہونی چاہیے، تو ایک شخص آیا، اس نے کہا یا رسول اللہ سچ بات یہ ہے کہ میں پورے اسلام پر تو عمل نہیں کر سکتا۔ آج کل یہ بھی نہیں ملتا، عمل ذرا برابر بھی نہیں کریں گے، لیکن دعویٰ اسلام اتنا زیادہ ہے کہ اللہ اکبر ہے۔ اس نے کہا یا رسول اللہ میں زیادہ مسلمان نہیں ہو سکتا، میں چھوٹا موٹا مسلمان رہ سکتا ہوں، کوئی ایک آدھ کام بتا دیجئے، وہ آپ کی محبت میں وعدہ کرتا ہوں کہ وہ میں ضرور انجام دے لوں گا۔ سارے کام تو میں نہیں وعدہ کرتا آپ سے، لیکن ایک کوئی چھوٹا سا کام بتا دیجئے، ایک کام مجھے بتا دیجئے جو مجھے کرنا ہو وہ میں ضرور کروں گا۔ تو رسول اللہ نے کہا ٹھیک ہے، اچھا ایسا ہے کہ آج کے بعد سے تم جھوٹ بولنا چھوڑو، بس جھوٹ بولنا چھوڑو۔ وہ تو بہت خوش ہو گیا، تو کوئی کام ہی نہیں بتایا، میں تو پتہ نہیں سوچا تھا رات کو آدھی رات کو کھڑا کرا دیں گے، کوئی نماز لمبی والی پڑھوائیں گے کہ ایک نماز پڑھ لو 4 گھنٹے والی 2 گھنٹے والی، یا کوئی اور بڑا کام بتائیں گے، یہ تو انہوں نے کہا جھوٹ نہیں بولو، تو یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، تو ٹھیک ہے یا رسول اللہ حاضر۔ اب اس کے بعد وہ چلا گیا۔ اب وہ جو بھی برا کام کرنا چاہے، کوئی برائی کرنا چاہے، کوئی برا فعل انجام دینا چاہے، تو کیا ہو رہا ہے، اسے یاد آ جاتا ہے کہ لوگ دیکھیں گے پوچھیں گے تم نے کیا، مجھے کہنا پڑے گا نہیں میں نے تو نہیں کیا، تو جھوٹ ہو جائے گا، جھوٹ تو میں وعدہ کر چکا رسول سے کہ جھوٹ نہیں بولوں گا۔ یہ ام الخبائث ہے، یہ احتکار المحتکر ملعون، یہ احتکار کرنے والے کو ملعون کہا گیا، یعنی اس پہ لعنت ہے، یعنی یہ لعنتی والا کام آپ کر کر کے اپنے بچوں کو پیٹ پالیں گے، استغفر اللہ۔ پھر یہ لقمہ حرام سے کبھی بھی اندر سے الہ کی آواز نہیں نکل سکتی، اس کے لیے شرط ہے، وہ کہتے ہیں نا کہ صدائے لا الہ کہاں سے آئے، اس کو گلا تو گھونٹ دیا ہے، ہمارے جھوٹ نے، ہمارے حرام کام نے، ہمارے حرام غذا نے ہمارے گھر میں سے۔ کیوں آج بچے جو ہیں وہ ماں باپ کے نافرمان ہو رہے ہیں؟ اس کی ایک وجہ یہی ہے، اس کی ایک وجوہات میں سے وجہ یہ ہے کہ نافرمانی کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے ان کو لقمہ حرام کھلایا۔ آپ اگر اس کا لقمہ حلال ان کو دیتے تو پھر آپ کو وہ پرواز دیکھتے، لیکن بس میں یہی کہوں گا کہ آج چونکہ اب مغرب کا وقت قریب آ گیا، اور آج سبط اکبر یعنی فرزند رسول خدا، یا یوں کہیے آل رسول کے گھر میں آج بڑی یہ ہے نا کہ سورہ کوثر پوری نازل ہوئی ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، یہ پوری سورہ نازل ہوئی کہ ہم یہ کیوں لوگ تانا دیتے تھے۔ تو آج میرے رسول کے گھر میں وہ فرزند آ رہے ہیں کہ جس سے اب نسل نبوت کو چلنا ہے، یعنی فرزند امام حسن مجتبیٰ کی ولادت ہے کہ جو سید شباب اہل الجنہ ہے۔ تو جنت میں جانے کی دعا مانگیے، مگر سردار کے توسل سے مانگیے۔ امام حسن، مولا امام حسن، جیسے ابھی بچی نے کہا تھا کہ حسنین کے نانا سے مانگیے، تو حسنین کے آج حسن آ رہے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت خوبصورت انداز ہے مسعودی صاحب نے جو ہے وہ وائنڈ اپ کیا سارا معاملہ۔ اچھا میں اسپانسرز کا بتا دوں، پھر دعا سے کی طرف ہم جائیں گے۔ ایک مرتبہ جی اسپانسر جو ہمارے ٹرانسمیشن کے ہیں، جو اس کو اسپانسر کر رہے ہیں، اس میں شامل ہیں پیپسی، ہمارے ٹرانسمیشن میں جو اسپانسر ہے اس میں شامل ہیں مغلیہ نمکو، تھوڑا سا نمکین ہو جائے کہتے ہیں، روح افزا ساتھ ہے جی، اور ریفریشنگ انرجائزنگ ڈرنک نیشن کا نیلسن پینٹ ہے، یہی تو رنگ ہے زندگی کے۔ ساتھ ہی ٹرانسمیشن کو اسپانسر کر رہے ہیں فیف گروپ، فورٹائل کر رہا ہے اسپانسر ایس کے مارکیٹنگ بائی صدیق یعنی، ٹوکیو پرکلی ہیٹ پاؤڈر اینڈ ٹوکیو نیم سوپ، پیزا پوائنٹ کر رہا ہے جو کہ 1 2 3 4 نہیں بلکہ ایک ساتھ دے رہا ہے 55% ڈسکاؤنٹ۔ اس کے علاوہ جی نسیم مسالے، گڈ ملک، کوئز، شیخ مسالے، اور فوڈ اسپانسر میں کراچی ذائقہ حلیم۔ ساتھ ہی جی ڈھاکہ سویٹس کا اہتمام جو ہماری افطاری کا کیا ہے وہ ڈھاکہ سویٹس اینڈ بیکرز نے کیا ہے آج کا افطار کا یہاں کا جو ہمارا دسترخوان ہے۔ تو ہم تمام اپنے اسپانسرز کے شکر گزار ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ بندے ہیں، اور آپ کے بھی بہت شکر گزار ہیں ناظرین کہ آپ بھی اس ٹرانسمیشن کو پسند کر رہے ہیں اور اپنا فیڈ بیک دے رہے ہیں۔ میں آپ کی سب سے زیادہ شکر گزار ہوں۔ ساتھ ہی وارڈروب کی بھی بات کریں، آج کا آؤٹ فٹ ڈیزائن کر کے بھیجا ہے جی کے لائنز فیشن ہے، تھینک یو سو ویری مچ ادنان فور سینڈنگ اس دس پریٹی آؤٹ فٹ۔ ساتھ ہی میں مفتی محمد زاہد اسلم رضوی صاحب
साहब और अल्लामा मसूदी साहब की भी बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि आप दोनों यहाँ पर आए, और हमारे नाथवा हजरात तंजीला और सैफुल्लाह आप दोनों की भी मैं चाहूँगी मुफ्ती मोहम्मद ज़ाहिद इस्लाम रिज़वी साहब दुआ करा लीजिए। आमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि। या इलाहल आलमीन, हमारी आज की इस नशिस्त को अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमा। हमने जो कहा, जो सुना, जो सुनाया, हम सबको अमल की तौफीक अता फरमा। मेरे मौला हमारे सामीन और नाज़रीन को भी अमल करने की तौफीक अता फरमा। या इलाहल आलमीन, पूरी उम्मत मुस्लिमा की खैर फरमा। हम सबको अपने प्यारे आका मौला की सुन्नतों पर अमल की तौफीक अता फरमा। हम सबको इश्क मुस्तफ़ा में जीने मरने की तौफीक अता फरमा। मेरे मौला प्यारे हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वसीले जलीला से K21 चैनल को दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्कियां अता फरमा। इनकी इस कोशिशों को, काविशों को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। पूरी टीम को दीन और दुनिया के इनामात अता फरमा। परवरदिगार आलम पूरी उम्मत मुस्लिमा की खैर फरमा। हमारे शहर कराची को अमन का गहवारा बना। वतन अजीज़ मुल्क पाकिस्तान की सलामती फरमा। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन या रब्बुल आलमीन, हमारी सबकी दुआएं कबूल फरमा। आमीन इलाही आमीन। और नाज़रीन, इसी के साथ जो है वो हम अपनी ट्रांसमिशन के अख्ताम की तरफ अब बढ़ रहे हैं, और चूँकि तंजीला कामरान यहाँ मौजूद हैं तो इस ट्रांसमिशन से आप मुझे अपनी मेज़बान रिदा सैफ़ी को इजाज़त दीजिए। और हमारे तमाम मेहमानों को जाते जाते मैं चाहूँगी कि 2 अशार नात के आप पेश करें और उसी से हम फिर इजाज़त लेंगे। कुर्बान ज़माना है, एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है, जो रब दो आलम का महबूब यगाना है। एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है, एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है, जो रब दो आलम का महबूब यगाना है। कल पुल से हमें जिसने खुद पार लगाना